वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर ताहिर माशदी साहब, कायरा साहब ने बहुत सारी बातें की, आप कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, कहने को तो बहुत कुछ मेरे पास भी है। जिस तरह उन्होंने बात इधर से उधर लेके जा रहे हैं, मैं तो सिंपल वापस आ जाता हूँ कराची के मामले पे। मेरे को सिर्फ जवाब दे दें, कोई आके जवाब दे दे गवर्नमेंट की तरफ से कि आपने 3 दिन ऑर्डर क्यों नहीं दिया पुलिस को कि रोको, और 105 लाशें कराची की लोगों की, पाकिस्तानियों का खून बहाया गया। उसके बाद जब ऑर्डर आया तो 5 घंटे में हो गया। क्यों नहीं ऑर्डर दिया गया? मुझे एक ये सवाल का जवाब दे दें। दूसरा ये कि कराची की पुलिस जो है कम्प्लीटली पोलिटिसाइज्ड है, और इन्होंने अपने सारे मर्जी के लोगों को लगाया हुआ है कराची पुलिस में। और कराची की पुलिस एक तो पोलिटिसाइज्ड है, तो इसलिए वो एक्शन कोई नहीं लेती जब तक पीपल्स पार्टी के चंद मिनिस्टर्स उनको नहीं कहते। दूसरा, माफियाज जो हैं कराची के, ये गैंग्स ऑफ न्यूयॉर्क से भी बड़े हैं, ये गैंग्स ऑफ मॉस्को से भी बड़े हैं, ये गैंग्स ऑफ टोक्यो से भी बड़े हैं। ये दुनिया में सबसे बड़े गैंगस्टर्स हैं। लैंड ग्रैबिंग इन कराची लाहौर की तरह एक प्लॉट के ऊपर नहीं है या किसी के फ्लैट के ऊपर नहीं है। 80 एकड़ स्कीम 33 गुलशन इकबाल के ऊपर लैंड ग्रैबिंग और बेची जाए। उसके बाद वाटर बोर्ड की ज़मीन मारीपुर में 800 एकड़ में से 500 एकड़ के ऊपर कब्जा बेचा गया और पेट्रोल पंप भी बन गए। उसके बाद 110 एकड़ ज़मीन हॉस्पिटल के पीछे। अब ये इसका मतलब होता है अरबों रुपए, बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ रुपीस। ये पुलिस को बिलियंस ऑफ रुपीस देते हैं। क्लियर दिस कि ये पीपल्स पार्टी करवा रही है, पीपल्स पार्टी मुलव्विस है इसमें। पैट्रनेज बिल्कुल पीपल्स पार्टी के मिनिस्टरों की पैट्रनेज है। इसके बगैर आप देखें कराची में क्या, पूरे पाकिस्तान में आप कोई क्राइम नहीं कमिट कर सकते जब तक पुलिस आपके साथ ना हो और पॉलिटिकल पैट्रनेज ना हो। ये स्मगलिंग हो, होर्डिंग हो, कोई करप्शन हो, ये हो ही नहीं सकता जब तक पैट्रनेज ना हो और पुलिस साथ ना हो या लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी साथ ना हो। ये तो प्रूफ है। उसके बाद अगर वो जो माफियाज हैं वो इतने स्ट्रांग हो गए हैं, इतने बड़े हो गए हैं, पुलिस उनको कुछ नहीं कहती। उसके बाद ये जो गैंग्स हैं, क्रिमिनल गैंग्स के ऊपर मैं बिल्कुल अप्रिशिएट करता हूं द ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को। हिज एक्सलेंसी द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने डिक्लेयर किया था कि ये जो लियारी गैंग्स हैं, जिनको इनके आदमी कह रहे थे कि हमारे पीपल्स पार्टी के सरगर्द कारकुन हैं, उन्होंने कहा कि नहीं, ये गैंगस्टर्स हैं, ये क्रूक्स हैं, इनका कोई वास्ता नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। तो उन्होंने खुद एडमिट किया कि ये लोग हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नहीं हैं, ये गैंगस्टर्स हैं। अल्ताफ हुसैन साहब की स्पीच में, मशहदी साहब, आज अल्ताफ हुसैन साहब ने अपनी स्पीच में सदर पाकिस्तान, वजीर आजम और चीफ मिनिस्टर को डायरेक्टली इन्वॉल्व कहा है कि वो पेट्रेनेज कर रहे हैं। आप कह रहे हैं मैं सदर पाकिस्तान की तारीफ, उन्होंने कहा है जी अमन कमेटी और लियारी गैंग वॉर के साथ कराची में दहशतगर्दी बंद करो। आप मेरी बात नहीं सुन रही। चलो, पाकिस्तान की आवाम तो सुन रही है। मैंने कहा कि ये पैट्रेनेज जो पावरफुल लोग ही कर सकते हैं। गवर्नमेंट जिसके पास पावर हो, जिसके पास, ये लोग जो कहते हैं कि अथॉरिटी हमारे पास हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरों पे टका देते हैं। अथॉरिटी जिसके पास है उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करनी चाहिए। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया कि द प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट इज मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर। सबसे पहले गवर्नमेंट मेंटेन करे लॉ एंड ऑर्डर। यू हैव टू डू समथिंग। ये लोग नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे? मैं यही पूछ रहा हूं, क्यों नहीं कर रहे? कैसे नहीं करेंगे? इनके पॉलिटिकल विल नहीं है कि ये करें, इसलिए कोई और ये जो आज लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज हैं, ये किसी क्रिमिनल को अरेस्ट नहीं करेंगे। पॉलिटिकल पैट्रनेज है। ओनली द आर्मी आके क्रिमिनल्स को क्लेंस कर सकती है। हम कहते हैं कि क्रिमिनलाइजेशन ऑफ कराची कर दो। जो भी क्रिमिनल हो, हमारी पार्टी का हो, फौजी ऑपरेशन करवा दें, बस वही एक बात है। मैं उस पे बात करता हूं। और कोई करने का नहीं, और किसी को कोई आदमी मशहदी साहब किसी और को भी मौका दीजिए। जवाब 3 साल में नहीं पकड़ा। ठीक है सर, 3.5 साल में नहीं पकड़ा, तो अब देख लेते हैं कि फौजी ऑपरेशन के थ्रू कौन कौन पकड़ा जाता है। जैस्मीन, बात यह है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इन 3 सालों में कोई 350 के करीब हमारे कारकुन शहीद कर दिए गए। किसने किए? क्या सवाल कर सकता हूं मैं? किसने किए? कराची के अंदर
ٹھیک آپ میرے دوستوں نے کہا کہ جس کے پاس حکومت ہوتی ہے یہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے اور حکومت کی ماں کے بغیر ایسا نہیں ہوتا. کیا میں سکتا ہوں کہ پچھلے 5 سال کراچی کا عمل درآمد کس کے پاس تھا, عملداری کس کے پاس تھی, اور اس دور میں جتنے لوگوں کے قتل عام ہوئے, ٹارگٹ کلنگ ہوئی, پولیس افسران کو مارا گیا, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو مارا گیا, بہت ساری ان پولیٹیکل فورسز کو ختم کیا گیا, کس نے کیا؟ کیا آپ اس وقت وزیر داخلہ نہیں تھے سندھ کے؟ کیا آپ کی حکومت نہیں تھی سٹی گورنمنٹ؟ میں الج نہیں کرنا چاہتا, کیوں ایسی باتیں کرتے ہیں؟ کیا خدا کے لیے کچھ حقائق کے ساتھ ساتھ چلیے. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت 3 سال ہوئی ہے. اس سے پہلے ہم 10 سال حکومت میں نہیں تھے, اس سے پہلے ہم 18 مہینے کے لیے حکومت میں آئے تھے اور آپ باقی حکومتوں کے ساتھ تھے. اس وقت کیا کراچی میں ہوا؟ یہی تو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ کراچی کے اندر آج پچھلے دور کی جس طرح دہشت گردی کی لڑائی 79 سے لے کے آنورڈ بڑھتی چلی گئی ہے, اور آج ہمارے وہ اتنی پھیل چکی ہے وہ جنگ کہ باقاعدہ ہماری سیکیورٹی لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں وہ پوری شدت کے ساتھ اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اور سلولی کنٹرول ہو رہی ہے. کراچی کے حالات بھی یقیناً بہت بگڑے ہوئے ہیں, لیکن اس کے سارے ڈانڈے ماضی میں بھی ہیں. ہاں, ہماری بھی ذمہ داری ہے, بلا شبہ ہے, میں اسے انکار نہیں کر رہا, اور اس کے وکٹم بھی ہم ہیں. اگر لینڈ گرابرز کی بات ہمیں کی جا رہی ہے کہ جی ہمارے وزراء اور کچھ لوگ, بالکل ان کو گرفتار کرنے, نام لیجیے, ان کے خلاف کیس ہونے چاہیے. لیکن یہ بتائیے کہ پچھلے ادوار میں جب ہم حکومت میں نہیں تھے تو کراچی کی زمینوں پہ قبضے کس نے کیے؟ کس نے بنائے اپنے شادی گھر؟ کس نے بنوائے وہاں پہ ہوٹلز؟ کس نے بنوائے وہاں پہ جو پیٹرول پمپس؟ کیا کیا نہیں ہوتا رہا؟ کیوں خدا کے لیے ڈسٹارٹ کرتے ہیں ہسٹری کو؟ اور چھوڑیے ان تلخیوں کو, حقائق پہ آئیے. آپ جتنی ہسٹری بیان کرنا چاہتے ہیں شاید مجھے اس سے 2 آنے کم آتی ہوں, لیکن آتی ہے, مجھے بھی پتا ہے, پاکستان کے لوگوں کو بھی پتا ہے, کو بھی پتا ہے, مشاہد اللہ صاحب کو بھی پتا ہے. یہ میرا خیال میں قائدہ صاحب کسی دوسرے ملک میں رہتے ہیں اور کسی دوسرے شہر کی بات کر رہے ہیں, یا اس زمانے میں سو رہے تھے یا کہیں لندن امریکہ میں تھے. کراچی جب متحدہ قومی موومنٹ کا میئر تھا, کراچی میں جو ترقی ہوئی ہے پوری دنیا کا بیسٹ میئر ڈکلیئر کیا گیا. کراچی کی جو ترقی ہوئی ہے, آج آپ کراچی کی گلیوں میں گھومو, آپ کراچی کے اوور ہیڈ سے گزرو, انڈر پاسز سے گزرو, کراچی کی ڈرینیج سسٹم لگائی گئی, کراچی کی بجلی کی سسٹم لگائی گئی. اور اس زمانے میں ٹارگٹ کلنگ کے نام آپ مجھے اخباروں سے کل لا کے دکھائیں, اسی پروگرام میں آپ آئیں, میں بھی اخباریں لے کے آتا ہوں, آپ بھی مجھے بتائیں کدھر ٹارگٹ کلنگ ہوئی تھی. کیا آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں, 1979 سے سیکٹیرینزم, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, 1979 سے سب سیکٹیرینزم کی لعنت آئی تھی کراچی میں, وہ آج بھی ہے. اور اس وقت سے ہے, اس وقت سے محرم میں اور امام باردوں پہ اٹیک ہو رہی تھی اور دہشت گردوں کی اٹیک ہو رہی تھی, مگر کسی مہینے میں مجھے جواب بھی دینے دے, وہ تو بہت بول دیتے ہیں, کسی مہینے میں 750 آدمی, 350 آدمی کسی مہینے میں پاکستان کی تاریخ میں نہیں مارے گئے, کسی شہر میں نہیں مارے گئے, ان کے دور میں مارے جا رہے ہیں. 4000 آدمی مارے گئے ہیں 3 سال میں. قائرہ صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ یہ میرا جواب بھی تو پہلے سنا نا, سوال پہ سوال, میں ہر سوال پہ جواب دوں گا, مجھے موقع دیں جواب دینے کا بھی. آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے, جی میں آپ سے سوال یہ کر رہا ہوں کہ وہ پولیس افسر جو پچھلے آج سے 3.5 سال پہلے سے جو پچھلی مشرف گورنمنٹ میں جو لوگ مارے گئے تھے, وہ کون مارنے والا تھا ان پولیس افسروں کو؟ کون مارنے والا تھا ان وکلاء کو جب چیف جسٹس کراچی گئے تھے؟ کچھ تو بتائیے نا, آپ حکومت میں تھے, آپ کی اس وقت حکومت تھی, آپ کی اس وقت وزارت داخلہ تھی, میں آپ کو الگ تو نہیں کر رہا, حقائق آپ اس دن کی بات کر رہے ہیں جب دی آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان آئے, جس کو آپ مان نہیں رہے, جس کے ہر فیصلے کو آپ اپوز کر رہے ہیں, جس کو آپ ڈسٹرب کر رہے ہیں, جوڈیشری کو آپ ڈسٹروئی کرنا چاہ رہے ہیں, آپ اس چیف جسٹس صاحب کی بات کر رہے ہیں. اس چیف جسٹس صاحب جب پاکستان آئے, پاکستان پیپلز پارٹی کا جلوس نکلا بلوچ پل کے اوپر, فلی آرمڈ ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا جلوس کیا کرنے آیا تھا, فلی آرمڈ کیا کر رہا تھا بلوچ کالونی کے پل پہ, وہاں پہ لاشیں کس نے گرائیں. دوسرا ایک جلوس آیا لانڈی سے, وہ کیا کر رہا تھا, ہمارا جو ایم کیو ایم کا جلوس تھا جس میں عورتیں تھی, مرد تھے, جو کہ لائیو جا رہا تھا سارے ٹیلی ویژن پہ, وہ بندر روڈ پہ تھا. بندر روڈ اس سڑک سے کم 4 کلومیٹر دور ہے. یہ بھی کہانی بنائی گئی, جیسے کہ آپ نے
खामोश हो जाए सर। 90s में स्टोरीज बनाई गई थी, अभी आपने वो स्टोरी बना दी। चीफ जस्टिस की कौन इज्जत करता है या कौन नहीं करता? यहाँ चीफ जस्टिस पे बात ही नहीं हो रही सर, बात ही नहीं हो रही, चीफ जस्टिस पे बात ही नहीं हो रही। नहीं, उन्होंने बात छेड़ी है, उन्होंने बात छेड़ी है। बीबी जब वो बात छेड़ते हैं तो मुझे भी मौका दे चार्ज करने का। वो क्योंकि गवर्नमेंट में है तो उनका हक नहीं है कि हमारे ऊपर कीचड़ उछालें, हमारे लीडरों के ऊपर कीचड़ उछालें, हमारे लोगों के ऊपर कीचड़ उछालें, उनका कोई हक नहीं बनता। और हमारे लोगों को इस तरह बेदर्दी से कत्ले आम किया जाए और हम ना बोलें। कत्ले आम हो रहा है, जेनोसाइड हो रहा है और मैसेकर हो रहा है और कुछ नहीं कर रहे, और फिर कहते हैं कि नहीं फौज ना है। भाई खुदा के लिए कराची के अवाम को बचाओ, खुदा के लिए ये लाशों को खत्म करो, लाशों की सियासत ना खेलो, कुछ नहीं मिलेगा आपको लाशों की सियासत से। तहम्मुल के साथ थोड़ा, अगर आप लोग इस तरह जज्बात में इस तरह बातें करेंगे तो आप ये इमेजिन करें कि वो ऐसी ही उल्टी सीधी बातों में चल जाता है। फिर कहते हैं कि 90s में चले गए। सॉरी, वो तो मैंने जवाब ही नहीं दिया। 90s में हैदराबाद किसको नहीं याद? देखें सर, एक तो प्लीज एक दूसरे की क़यादत को छोड़ दें। और अलीगढ़ कॉलोनी किसको नहीं याद? मेरे ख्याल से कायरा साहब आप एक दफा वफाक में आप इसका असेंबली में करवा लें और इसको आप एमपी भी फौज की डिमांड कर रही है। मुझे सिर्फ एक बात कहनी है।